नरेंद्र मोदी दुनिया का सबसे बड़ा झूठा है और जालिम है। अरे तुम्हारे बाप का है ये वक्फ, तुम्हारे बाप का वक्फ है ये अल्लाह के नाम पर किया गया वक्फ है, इसका मालिक अल्लाह है। तुम हमसे छीनना चाह रहे हो। तुम्हारा दिल नहीं भरा 6 दिसंबर से, तुम्हारा दिल नहीं भरा दिल्ली की सड़कों पर हमारे खून की होली खेलने से, तुम्हारा दिल नहीं भरा हमारे बच्चों का एनकाउंटर करने से, तुम्हारा दिल नहीं भरा बुलडोजरों से हमारे घरों को तोड़ने से, तुम्हारा दिल नहीं भरा हमारे बच्चों के सरों से हिजाब खींचने से, तुम्हारा दिल नहीं भरा हमको इस मुल्क की शरीयत खत्म करने का कानून बनाया। अब तुम हमको हमारे वजूद को मिटाना चाहते हो। खुदा की कसम अपने वजूद को मिटने नहीं देंगे इंशाअल्लाह ताला। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ओवैसी साहब के जज्बाती बयानात आपने पहले भी सुने होंगे, लेकिन आज जो बयान उन्होंने दिया है यकीनन आप सुनकर हैरान हो जाएंगे। किस जज्बाती अंदाज में उम्मत के लिए और मुसलमानों के लिए उन्होंने आवाज़ उठाई है। यहाँ तक कि बाज़ मरतबा उनकी आंखें अश्कबार भी हो गई और मुसलमानों की मज़लूमियत पर बयान करते हुए उन्होंने क्या बयान दिया है। नाज़रीन, पूरा उनका बयान तफसील से ख़ुद भी मैं देखूँगा, आप हज़रात की खिदमत में भी रखूँगा। इससे पहले आज की 2-3 अहम खबरें बताकर ओवैसी साहब का बयान मैं भी सुनता हूं, आप भी सुने। गुजारिश है अभी से वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। जितना आप इस वीडियो को लाइक और कमेंट करेंगे उतना यूट्यूब हमारे वीडियोस को दूसरों तक पहुंचाएगा। अगर आप हमारे इस काम को पसंद करते हैं तो हमारे साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और हमारी इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। नाज़रीन, आज की एक अहम तरीन खबर ये है कि जब ईमान वाला अपने ईमान के साथ बाहर निकलता है और दुश्मनों का मुकाबला करता है और क़ानून को दायरे में रहते हुए जब वो अपनी आवाज़ उठाता है तो क्या एक मर्द मुजाहिद बल्कि एक मोमिना औरत से भी बातिल कांप उठता है। आप जानते होंगे इसको, जिसकी तस्वीर आपके सामने चल रही है। एक मुसलमान खातून का एक मुख्तसर सा क्लिप उसने वायरल किया और वो मांग कर रहा है पुलिस से कि इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करो। वो हमारी बहन क्या कह रही है, वो सिर्फ़ एक नज़म पढ़ रही है जिसका एक हिस्सा ये है कि ऐ दुश्मन दी तूने किस कौम को ललकारा, ले हम भी है सफ़ारा, ले हम भी है सफ़ारा। सिर्फ इस तरह की नज़म पढ़ी तो उसके पाँव के तले से ज़मीन खिसक गई और वो मांग कर रहा है कि इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। जिस दुश्मन रसूल ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की, उनके ख़िलाफ़ मुसलमान ख़वातीन एहतजाज कर रहे हैं तो उनको देखा नहीं जा रहा है। हम कैसे बर्दाश्त कर सकते हैं हमारे नबी की शान में गुस्ताखी की जाए। तो हमारी इस बहन के इस अमल से ये दुश्मन इतना उस पर लर्ज़ा तारी है। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु, खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु का जोश जलाल कैसा होगा और दुश्मन उनको देखकर कैसा उस पर कपकपी तारी हो जाती होगी। हिमाचल प्रदेश में एक मस्जिद का मामला सुर्खियों पर है, लेकिन वहाँ पर कांग्रेस की सरकार चल रही है। तो ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के एक लीडर हैं दिल्ली के, वो उस पर आवाज़ उठा रहे थे तो पुलिस ने उनको डिटेन कर लिया, हिरासत में ले लिया, जिसको लेकर उनका कहना है कि कांग्रेस की सरकार खामोश तमाशाई क्यों बनी है। वो हिमाचल प्रदेश में जो कार्रवाई हो रही है उस पर क्यों आवाज़ नहीं उठाती। तो ओवैसी साहब के लीडर को इस तरह से गिरफ्तार किया गया। यह पहला मामला नहीं बल्कि बेशुमार मरतबा उनके लीडरों को गिरफ्तार किया गया है। अफगानिस्तान से बड़ी खबर खुलकर आई है। अफगानिस्तान की मौजूदा सरकार ने बड़ा अहम तरीन ऐलान किया है। उसने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का ये मुबारक महीना रबीउल अव्वल है। हम बड़े एहतमाम के साथ इस महीने का एहतराम करेंगे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशियाँ मनाएंगे। नाज़रीन, अफगानिस्तान का ये बयान मिल्लत टाइम्स ने शेयर किया है तो हमने आप हज़रात की खिदमत पे रखा। आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं। ताज़ा इन खबरों के बाद अब असदुद्दीन ओवैसी साहब ने आज जो बयान दिया है उस बयान को सुनते हैं। आपसे गुजारिश है अभी तक वीडियो को लाइक करना भूल गए तो ज़रूर लाइक कर दें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। आइए सुनते हैं ओवैसी साहब का आज दिया गया वक्फ अमेंडमेंट बिल के ख़िलाफ़ वो महाराष्ट्र में आज पहुँचे हैं और महाराष्ट्र की असम्बली की तैयारियाँ चल रही हैं। इम्तियाज़ जलील साहब से भी उनकी मुलाकात हुई और दोनों ने एक जगह खिताब किया। उसी बयान में उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त तरीके से बयान दिया है कि कलेक्टर को जाकर कोई बोल देगा कि साहब ये इम्तियाज जलील का घर जो है ना वो वक्फ या फिर कोई किसी का मस्जिद बोले ये वक्फ बोल नहीं है तो कलेक्टर साहब क्या करेंगे, ठीक है मैं इंक्वायरी ऑर्डर करता हूं। अच्छा, उसमें लफ्ज का इस्तेमाल हुआ कानून में कि कलेक्टर जिस तरह चाहे उसका इंक्वायरी का तरीक़ेकार अपनाएंगे। बाप की जागीर है कलेक्टर की कि जो चाहे तरीक़ेकार अपनाएंगे। और फिर दूसरा उसमें सुनिए, दूसरा उसमें बोलते कि कोई टाइम लिमिट नहीं, कलेक्टर साहब जब दिल में आया इंक्वायरी करेंगे, जब दिल में आया नहीं करेंगे। और तरफे तमाशा ये है
کہ جب تک کلیکٹر کی انکوائری مکمل نہیں ہوتی وہ جائیداد وقف کی نہیں رہیں گی. یعنی میری مسجد ہے اور مسجد کو کلیکٹر بولے گا میں انکوائری کر رہا ہوں تمہارے خلاف کمپلینٹ تو نماز نہیں پڑھنا, تمہاری درگاہ ہے تم فاتحہ نہیں کرنا, تمہارا مدرسہ ہے تم نہیں تعلیم دلانا, میں انکوائری کر رہا ہوں. اب انکوائری صبح قیامت تک چلے گی, آپ تو محروم ہو گئے. یہ قانون میں لکھا گیا ہے, یاد رکھیے, سیکشن 3 سی آپ کو کہہ رہا ہوں. اب یہ سیکشن 3 کا مطلب کیا ہے کہ دلی میں 316 جائیدادوں پر گورنمنٹ کا قبضہ, راجستھان میں 60, کرناٹکا میں 40, مدھیہ پردیش میں 50, یو پی میں 60, اڑیسہ میں 55. اور سچر کمیٹی میں کہا گیا کہ دلی کے جو 123 جائیدادیں جو حکومت نہیں دی مسلمانوں کو, 2007 میں سچر کمیٹی میں کہا گیا کہ اس کی قیمت 7,000 کروڑ تھی. 7,000 کروڑ قیمت تھی اس کی. آج ہم 2024 میں آ گئے. کون وقف کو چھین رہا ہے؟ نریندر مودی دنیا کا سب سے بڑا جھوٹا ہے اور ظالم ہے. آپ قبضہ کر کے بیٹھے اور مجھے آخر میں صرف اتنا کہنا ہے کہ مجھے مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب دامن برکاتہ کے الفاظ یاد آ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ وقف کی جائیداد ایک عبادت ہے, ایک عبادت ہے. وہ ہم کو ہماری عبادت سے محروم کر دے رہے. آپ درگاہ سلیم چشتی ہے, بعض ایسے رنگ برنگی کپڑے پہن کر مودی کے پیر چھونے والوں, تمہارے باپ دادا کی خبروں کو جب چھین لیا جائے گا تم کو اندازہ ہوگا. تم جب چمچا گیری کر رہے ہو نریندر مودی کی جا کر, بڑے بڑے آستانوں کے تم وابستہ ہو رہے. یاد رکھو, بڑے بڑے آستانوں سے وابستہ ہونے کی بنیاد پر تم بڑے نہیں ہوتے. اللہ کا خوف اور اس کے حبیب سے محبت تم کو بڑا بناتی. وہاں جا کر بول رہے نہیں ایسا نہیں ہے. ارے تمہارے باپ کا ہے یہ وقف, تمہارے باپ کا وقف ہے. یہ اللہ کے نام پر کیا گیا وقف ہے. اس کا مالک اللہ ہے, صبح قیامت تک اس کا مالک اللہ رہے گا. مگر یہ لوگ جا کر چاپلوسی کر رہے ہیں. اب اویسی صاحب بڑے جلال میں آ جاتے ہیں اور جذباتی بیان ان کا حضرات دیکھیے. اور اجیت پوار کا میں نے ایک انٹرویو پڑھا اخبار میں, انہوں نے کہا کہ ہم مہاراشٹر کے وکاس کے لیے مودی کا ساتھ دے رہے ہیں, سیکولرزم پر ہم کمپرومائز نہیں کرے. تو اجیت پوار اگر سیکولرزم تم میں زندہ ہے تو تم کھل کر اس کی مخالفت کرو. بولو تم جا کر مودی کو یہ قانون غلط ہے. جو چھترپتی شیواجی کو ماننے والے ہیں, کیا تم بھول گئے کہ چھترپتی شیواجی نے رتنا گیری میں اس درگاہ کو 652 ایکڑ زمین دی تھی؟ یہ کون سی تمہاری محبت ہے؟ یہ ہماری زمین ہے, ہماری جائیداد ہے, اللہ کے نام پر اس کا مالک اللہ ہے. تم ہم سے چھیننا چاہ رہے ہو. تمہارا دل نہیں بھرا 6 دسمبر سے, تمہارا دل نہیں بھرا دلی کی سڑکوں پر ہمارے خون کی ہولی کھیلنے سے, تمہارا دل نہیں بھرا ہمارے بچوں کا انکاؤنٹر کرنے سے, تمہارا دل نہیں بھرا بلڈوزروں سے ہمارے گھروں کو توڑنے سے, تمہارا دل نہیں بھرا ہمارے بچوں کے سروں سے حجاب کھینچنے سے, تمہارا دل نہیں بھرا ہم کو اس ملک کی شریعت ختم کرنے کا قانون بنایا. اب تم ہم کو ہمارے وجود کو مٹانا چاہتے ہو. خدا کی قسم اپنے وجود کو مٹنے نہیں دیں گے انشاءاللہ تعالی. ہم اپنے وجود کو مٹنے نہیں دیں گے انشاءاللہ تعالی. ابھی 2 دن قبل ایک ویڈیو ہم نے بتایا تھا کہ ہریانہ کے رہنے والے میوات سے تعلق رکھنے والے ایک سبحان نامی نوجوان نے تلنگانہ کے کھمم میں 9 لوگوں کو ان کی جان بچائی تھی جو سیلاب میں بہہ رہے تھے. تو اویسی صاحب نے ان کو انعام سے بھی نوازا. ہم نے کہا تھا کہ ایک بلڈوزر وہ ہے جس کے ذریعے سے لوگوں کے غریبوں کے گھروں کو مسمار کیا جاتا ہے, اور ایک مسلمان نوجوان سبحان نامی شخص نے بلڈوزر ہی کا استعمال کر کے وہ کئی ہندو بھائیوں کی جان کو بچایا. یہی اسی طرح کے الفاظ اویسی صاحب بھی استعمال کر رہے ہیں. انہوں نے بھی اسی طرح کا بیان دیا. آپ حضرات یہ کلپ بھی ملاحظہ فرمائیں. دیکھیے بلڈوزر سے گھروں کو توڑ دے رہے ہیں. جہاں پر اتر پردیش میں, مہاراشٹر میں, مدھیہ پردیش میں حاجی رضوان, حاجی شہزاد گھر کو توڑ دیے. وہی ایک سبحان خان ہریانہ کا, کھمم تلنگانہ میں ہے, میواتی مسلمان ہے, لیبرر ہے, 70% ہینڈی کیپ ہے. سبحان خان بلڈوزر چلا کے یہ اپنے JVC کو چلا کر 9 لوگوں کی جان بچا کر لایا. یہ مودی کے بلڈوزر میں اور سبحان خان کے بلڈوزر میں فرق ہے. ہم جان بچانے کے لیے استعمال کرتے, وہ جانوں کو برباد کرنے کے لیے استعمال کرتے. تو ناظرین اویسی صاحب کا آج کا بیان آپ کو کیسا لگا, اور 2-3 خبریں جو ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں رکھی کیسی لگی, ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں.